बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, आज हम अथैलो के ड्रामे की उर्दू समरी पर बात करेंगे। डियर स्टूडेंट्स, ये ड्रामा लिखा है विलियम शेक्सपियर ने। शेक्सपियर अपने दो ड्रामों द विंटर्स टेल और ओथेलो में एक ही मौजू यानी हसद के नताइज व अवाक़िब को ज़ेर बहस लाया है। ताहम जहाँ तक विंटर्स टेल का तअल्लुक़ है, वहाँ हसद की पैदाइश में कोई बैरूनी अनासर कारफरमान नहीं होते। ये ल्यूनिट्स का अपना जहन होता है जो हालात का मनफी रुख देकर तबाही लाता है, जबकि ओथेलो में अयागो हसद पैदा करने में बतौर एक मशीनरी के काम करता है। वो एक आमल के तौर पर ओथेलो के जहन को मुकम्मल तौर पर मफलूज कर देता है और उसे मुकम्मल तबाही व बर्बादी की तरफ धकेल देता है। वीनस के रुकन बल्दिया ब्राबेंटियो की बेटी डेस्डिमोना, रुकन बल्दिया का कौन है? ब्राबेंटियो, और उसकी बेटी डेस्डिमोना कमाल खूबसूरत लड़की थी। उसके हुस्न और बाप की जाहो हशमत के सबब उसके बेशुमार तलबगार थे, लेकिन बजाय वीनस के किसी गोरे हमवतन के वो अपने बाप के मंजूर नज़र एक हबशी को दिल दे बैठी। उसका इंतखाब ओथेलो गो स्याफाम था, लेकिन शुजात के हर मुरवजा मेयार पर पूरा उतरता था। तुर्कों के खिलाफ बेशुमार मार्कों में कायदाना सलाहियतों का मुजाहरा करने पर उसे वीनस की अफवाज का सलार बना दिया गया था। रियासत में उसे वकी मर्तबा हासिल था और आम शहरी भी उसकी इज्जत करते थे। ओथेलो ने जिंदगी के नशेबो अंदाज बड़े करीब से देखे थे। जब वो अपने मार्कों की सरगुज़श्त बयान करता, डेस्डेमोना सरापा महवियत हो जाती। उसका गुलाम बनाकर बेचा जाना, मुल्क मुल्क की खाक छानना और एक के बाद दूसरी मुसीबत से नबर्द आजमा होना, मुसलसल पेच दर पेच मार्कों में वहशी कबाइल से टकराना, यही उसकी दास्तान हयात थी। डेस्डेमोना की नौउम्री और रोमानवियत उसे जोर तखय्युल से ओथेलो की दास्तानों में उसकी हम रुकाब कर देती। वो उसके मसाए पर आंसू बहाती और मुसीबत टल जाने पर सुख का सांस लेती। रफ्ता रफ्ता ये हमदर्दी शनासाई और फिर मोहब्बत में बदल गई। ओथेलो और डेस्डेमोना का अहदो पिमा खुफिया निकाह पर मुंतज हुआ। अगरचे डेस्डेमोना के बाप ब्राबेंटियो ने उसे काफ़ी आज़ादी दे रखी थी, लेकिन किसी हम नस्ल और हम मर्तबा नौजवान की बजाय ओथेलो के इंतखाब ने उसे शशदर कर दिया। शादी के मंजर आम पर आने के बाद ब्राबेंटियो ने काउंसिल में इस्तगासा किया कि ओथेलो ने उसके एतमाद को भी धोखा दिया है और फिर उस शादी को बाप की रजामंदी भी हासिल नहीं, चुनाचे इसे मनसूख किया जाना चाहिए। इत्तफाक से उन्हीं दिनों कब्रस पर तुर्कों के हमले की खबर आई। यहाँ पे की लिख लें। मुकाबले के लिए सबकी नज़र इंतखाब ओथेलो पर ठहरी। चुनाचे वो दो हैसियतों में मजलिस के रूबरू में हाजिर हुआ। एक जलीलुल कदर मनसब यानी अफवाज की सिपा सलारी का उम्मीदवार था और साथ ही उसे ब्राबेंटियो के इस्तगासा का जवाब भी देना था। मजलिस में ब्राबेंटियो का दावा गैर मंतकी, जज्बाती, धुंध में मलफूफ
اور غیظ و غضب کی تاریکی لیے ہوئے تھا، دوسری طرف اوتھیلو کا جواب صاف، سیدھا اور مبالغہ آرائی سے پاک ٹھوس دلائل پر مبنی تھا۔ اس کی بیوی یعنی برابنٹیو کی بیٹی، یہ بھی ٹھیک کر لیں، بیٹی نے اوتھیلو کے حق میں مجلس کے روبرو بیان دیا کہ مجھے اپنے خاوند سے وہی محبت ہے جو میری والدہ کو میرے والد سے تھی۔ برابنٹیو نے مایوس ہو کر شکست تسلیم کر لی اور بیان دیا کہ میں اپنی بیٹی کو اس شخص کے حوالے کرتا ہوں، یہ حد سے زیادہ آزادی کا نتیجہ ہے جو میں نے اپنی بیٹی کو دے رکھی تھی۔ شکر ہے کہ میری کوئی اور بیٹی نہیں، ورنہ مجھے اسے قید میں رکھنا پڑتا۔ اوتھیلو نے مجلس پر ثابت کر دیا کہ وہ ایک آزمودہ کار مرد میدان ہے اور اس کی بیوی کی موجودگی بطور جنرل اس کی صلاحیتوں پر کوئی منفی اثر مرتب نہ کرے گی۔ چنانچہ اسے ڈیسڈیمونا کو اپنے ساتھ قبرص لے جانے کی اجازت مل گئی، لیکن وہاں لڑائی کی نوبت نہ آئی۔ خبر ملی کہ ترکوں کا بیڑا طوفان کے باعث منتشر ہو گیا ہے۔ اگرچہ میدان کارزار کی آزمائش ٹل گئی، لیکن اب اسے اپنوں کی کینہ و عداوت کا سامنا کرنا تھا۔ فلورنس کا رہنے والا عاشق مزاج، خوش اتوار اور یار باش میکائل کیسیو جنرل اوتھیلو کا عزیز دوست اور متمد تھا۔ اس کے باعث اوتھیلو کی طرح کے مائل بے عمر رسیدگی شوہر اپنی بیویوں کے متعلق بدگمان ہو سکتے تھے، لیکن پرلے درجے کا شریف اوتھیلو شک اور حسد جیسی رذیل حرکات سے کوسوں دور تھا۔ پھر کیسیو اس کا رازدار بھی تھا۔ کم گو اوتھیلو اس کی زبانی اپنی محبت کا اظہار کرتا رہا تھا۔ چنانچہ کیسیو اور ڈیسڈیمونا میں ایک نوع کی بے تکلفی بھی تھی اور وہ اس کا شریک حرف و حقائق بھی تھا۔ اوتھیلو نے حال ہی میں اسے اپنا نائب مقرر کیا تھا۔ اوتھیلو کی فوج میں ایک شخص ایاگو بھی تھا جس کی مدت ملازمت کیسیو سے زیادہ تھی۔ وہ اوتھیلو کی نیابت کا اپنا حق سمجھتا تھا۔ وہ اکثر کیسیو کے ساتھ تان و تشنیع کے لہجے میں گفتگو کرتا کہ علوم حرب پر اس کی معلومات نوخیز لڑکیوں سے زیادہ نہیں۔ ایاگو کے دل میں ایک بے بنیاد شک یہ بھی تھا کہ اوتھیلو کے اس کی بیوی سے مراسم ہیں۔ اس کے سازشی دماغ نے انتقام کا منصوبہ بنایا جو بالآخر اوتھیلو اور ڈیسڈیمونا کی تباہی پر منتج ہوا۔ چال باز ایاگو انسانی نفسیات کا نباز تھا کہ ذہنی اور روحانی اذیتوں میں سے سخت ترین وہ شک ہے جو خاوند کے ذہن میں بیوی کی وفاداری کے متعلق پیدا ہوتا ہے۔ اسے کوئی پرواہ نہ تھی کہ اس کی سازش کیا گل کھلاتی ہے اور کیسیو یا اوتھیلو کی جانوں پر کیا گزرتی ہے۔ قبرص میں اوتھیلو اور اس کی بیگم کے اعزاز میں جشن کا اہتمام ہوا۔ اوتھیلو نے کیسیو کو ذمہ داری سونپی کہ سپاہی اپنی سرمستی اور مے نوشی میں عام شہریوں کے لیے کوئی مسئلہ کھڑا نہ کرے۔ یہ رات جام لنڈھانے اور اپنے جنرل اوتھیلو کے ساتھ اظہار وفاداری کی رات تھی۔ ایاگو نے اپنی سازش کا آغاز کیا اور اوتھیلو کی وفاداری کے نام پر ہلا شیری دے کر کیسیو کو اس کے ظرف سے زیادہ پلا دی۔ اس نے مدہوشی میں ڈیسڈیمونا کی تعریف شروع کر دی۔ ایاگو کے سکھائے ایک شخص نے بیگم کی شان میں گستاخانہ کلمات کہے، اس پر لڑائی شروع ہو گئی۔ ایک معتبر افسر مونٹینو جو لڑائی رکوا رہا تھا زخمی ہو گیا۔ ایاگو نے خطرے کی گھنٹی بجا دی اور یوں ایک معمولی جھگڑے کو
बलवे का रंग दे दिया, घंटी की यूं एक मामूली झगड़े को बलोले का रंग दे दिया। घंटी की आवाज सुनकर ओथेलो हथियार लगाए मौका पर पहुंच गया। इस असना में कैसियो का नशा अगरचे कम हो गया था, लेकिन इतना जरूर बाकी था कि वो शर्मिंदगी पर गालिब ना आ सका। चुनाचे उसने ओथेलो के सवालात का जवाब देने की बजाय चुप साध ली। ओथेलो ने अयागो से पूछा, उसने जानबूझकर ऐसा अंदाज इख्तियार किया गोया वो कैसियो का कसूर छुपा रहा हो, लेकिन साथ ही उसने कैसियो को ना सिर्फ कसूरवार ठहराया बल्कि राई को पहाड़ बनाकर पेश किया। ओथेलो कवायद ज़वाबत का पाबंद था। कैसियो को ओहदे से माजूल कर दिया गया। ये अयागो की पहली कामयाबी थी। कैसियो अब भी अयागो की चाल ना समझ सका और उसी से मशवरे का तलबगार हुआ कि जनरल की खफगी किस तरह कम की जाए। अयागो ने उसे मशवरा दिया कि वो डेस्डेमोना की मुआवनत तलब करे। ओथेलो अपनी बीवी की बात ना टालेगा। डेस्डेमोना ने ना सिर्फ कैसियो की सिफारिश की बल्कि अड़ गई कि सज़ा कसूर से कहीं ज़्यादा थी और इसे जल्द अज जल्द बहाल होना चाहिए। जज्बात में आकर वो कह बैठी कि इसे हद परसों तक बहाल कर दो, ये तुम्हारी मोहब्बत का इम्तिहान है। ओथेलो भी मान गया कि मैं इसे ज़रूर बहाल कर दूंगा, सिर्फ इतना करो कि मुद्दत पर जोर ना दो, ये मुझ पर छोड़ दो। इधर कैसियो अपनी बिलानोशी और बेकाबू हो जाने पर पशेमान था। उसे समझ ना आती थी कि अपने सिपा सलार से किस तरह माफ़ी का खौसितगार हो। जब अयागो और ओथेलो डेस्डेमोना के कमरे में आए तो कैसियो अयागो की नसीहत के मुताबिक बेगम साहिबा से दरख्वास्त करके निकल रहा था। अयागो ने गो दबी जुबान में लेकिन ओथेलो को सुनाने के लिए कहा, मैं पसंद नहीं करता। उस वक्त ओथेलो ने उस नारे पर ध्यान न दिया। बाद अज़ां अयागो ने ओथेलो से पूछा कि आया कैसियो शादी से पहले उन दोनों की मोहब्बत से वाकिफ था। ओथेलो ने असबात में जवाब देते हुए कहा कि वही तो पैगाम रसानी भी करता रहा है। इस पर अयागो ने पुरमानी अंदाज में कहा, जबी अब ओथेलो को अयागो के पहले कलमात भी याद आए। वो अयागो को साफ गो और दयानतदार शख्स ख्याल करता था। उसने इसरार किया कि वो सब कुछ साफ साफ कह डाले। यहाँ भी अयागो इंसानी नफ्सियात से अपनी गहरी वाकफियत काम में लाते हुए इश्तबा और तजस्सुस के जज्बे को हवा देता है कि मुझे अफसोस होगा अगर मेरे नामुकम्मल मुशाहदे से जनाब के इत्मीनान कलम में फ़र्क आ गया। नेक नामों को महज शुबा में बदनाम करना मुनासिब नहीं। आप फिलहाल शुबहात को नज़दीक ना आने दें। ओथेलो भी कहते हैं कि गो उसकी बीवी खुश मजाज है, लेकिन उसके इफ़्फ़त माब होने में कोई शक नहीं। यहीं अयागो अपना मंसूबा आगे बढ़ाते हुए कहता है कि मैं अपनी हमवतन इटली की औरतों को अच्छी तरह जानता हूँ। सेरे आसमान हज़ारों बातें ऐसी करती हैं कि खावंद उनसे बेखबर रहते हैं। बेगम साहिबा भी वही हैं कि अपने बूढ़े बाप को धोखा दिया और उसे यकीन दिलाती रही कि उस पर जादू हुआ है। जो औरत अपने बाप को धोखा दे सकती है, शोहर को क्यों नहीं दे सकती? मुझे माफ़ कीजिएगा, इस वक्त मैं खरी खरी कह रहा हूँ। ओथेलो के दिल में उठते वसवसों को तकवीयत देने के लिए उसने मजीद कहा कि अभी कैसियो को बहाल न करें और देखें कि किन इल्तिजाओं से वो उसकी सिफारिश करती है। गो
اوتھیلو نے ایاگو سے وعدہ لیا تھا کہ جب تک ٹھوس ثبوت نہیں مل جاتا وہ اپنی بیوی کے کردار پر شک نہ کرے گا، لیکن اس کا اطمینان قلب رخصت ہو گیا۔ مسکن ادویہ بھی اسے سلا نہ سکیں، جنگی ہتھیاروں اور ایسے دوسرے مشاغل سے اس کا دل ہٹ گیا۔ آخر جھنجھلا کر اس نے ایک دن ایاگو کی گردن دبوچ لی کہ اس کی بیوی کی پاک دامنی کا ثبوت دے۔ اس پر ایاگو نے اتھیلو سے کہا کہ آیا اس نے اپنی بیوی کو کوئی سرخ رومال تحفے میں دیا تھا؟ جواب اسبات میں ملنے پر اس نے بتایا کہ وہی رومال اب کیسیو کے پاس ہے۔ اتھیلو پر وحشت طاری ہو گئی، رومال اس کی بے وفائی کا ثبوت بنا اور اتھیلو نے اپنی بیوی کو گلا گھونٹ کر مار ڈالا۔ اتھیلو کی تمام تر خوبیوں پر اس کا شکی مزاج غالب آ گیا۔ اس نے تحقیق کی زحمت نہ کی کہ کیسیو کے پاس وہ رومال پہنچا کس طرح۔ وہ بار بار ڈیسڈیمونا سے رومال طلب کرتا رہا جو وہ پیش نہ کر سکی۔ دراصل وہ رومال ایاگو نے اپنی بیوی کی وساطت سے اڑوا لیا تھا۔ اس نے بیوی کو لالچ دیا کہ بغیر ڈیسڈیمونا کے علم میں آئے رومال اس تک پہنچ جائے تو اسی نمونے کا ایک رومال وہ اسے بنوا دے گا۔ بیوی بھی اس بھروسے میں آ گئی۔ ایاگو نے وہ رومال قصدن کیسیو کے راستے میں گرا دیا۔ رومال کیسیو نے اٹھایا اور یوں ایاگو کی سازش مکمل ہو گئی۔ معصوم اور بے گناہ بیوی کے قتل کی آگہی اوتھیلو کے لیے عذاب بن گئی۔ اس نے اپنا خنجر دستے تک دل میں اتار لیا اور بیوی کی ناش پر گر کر قید حیات سے آزاد ہو گیا۔ اوتھیلو بے مثال بہادر اور شریف انسان جلد بازی میں آتش کا شکار ہو گیا۔ اس کی جمع مردی کی داستان مدتوں زبان پر رہی۔ اس کی وفات کی خبر وینس بھیجی گئی اور ایاگو ذلت کے ساتھ پھانسی پا کر اپنے انجام کو پہنچا۔ اس طرح شیکسپیئر ہمیں یہ اخلاقی سبق دیتا ہے کہ اعلی فطرت اور بلند ظرف انسان میں بھی بدگمانی اور شک کا بویا ہوا بیج تیزی سے بڑھتا ہے، اور یہ شک اتنا منہمک کر دینے والا ہوتا ہے کہ انسان کسی دوسرے پہلو پر سوچ بھی نہیں سکتا۔ اس کی فطرت سلیم اتنی ابتر ہو جاتی ہے کہ ساری شخصیت اسی ایک شک کے گرد گھومنے لگتی ہے اور انسان بے بس اور لاچار ہو کر اپنے منطقی انجام کی طرف بڑھنے لگتا ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، اس کے ساتھ ہی اتھیلو کا ڈرامہ جو کہ ولیم شیکسپیئر نے لکھا ہے، اس کی اردو سمری ختم ہوتی ہے۔ تو نیکسٹ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔